जुमे के दिन जिस तरह आप जानते हैं मक्कातुल मुकर्रमा में सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान एक दिफाई माहिदा वो वहाँ पर साइन किया गया, जिसमें क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और तुर्की के प्रेसिडेंट जनाब तैयब एर्दोगान और मैंने पाकिस्तान के बिहाफ पे उस माहिदे के ऊपर दस्तखत किए। सहफरीकी मुआहदा किसी के खिलाफ जारहियत के लिए नहीं। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान ताउन दहाइयों पर मुहित। मक्का दिफाई मुआहदा पहले से मौजूद ताउन का तसलसल है। वजीर आजम का काबीना अरकान से खिताब। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी पाकिस्तानी आवाम और अफवाज के लिए अहम फरीज़ा है। ये मुआहदा उम्मत मुस्लिमा के लिए बाइज़ तक़वियत है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान गुज़िश्ता बरस भी दिफाई मुआहदा हुआ। वजीर आजम का काबीना इजलास में वफाकी वज़रा और सरकारी हुक्काम ने खैर मकदम किया। वजीर आजम की सहफरीकी मुआहदे के लिए वजीर खारजा इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की काविशों की तारीफ। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार के ईरानी, सऊदी और कोईती वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबते। ईरानी हम मनसब अब्बास इराक़ची को मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे की तफसीलात से आगाह किया। उन्होंने कहा पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान दिफाई मुआहदा स्ट्रेटेजिक ताउन मजबूत बनाने के लिए है। अब्बास इराक़ची ने मुआहदे की तफसीलात से आगाह करने पर इज़हार तशक्कुर किया। इसहाक डार का शहजादा फैसल बिन फरहान से भी टेलीफोनिक राब्ता। दोनों ममालिक के दरमियान कसीरुल जहती ताउन मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर-ए-आज़म की कोईती हम मनसब से गुफ्तगू। कोईती वज़ीर ख़ारजा की इसहाक डार को मक्का मुआहदे पर मुबारकबाद। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदे पर तफसीलात से आगाही देने का फैसला। ईरानी रहनुमाओं को दौरा पाकिस्तान की बाज़ाब्ता दावत। स्पीकर बाकर कालिबाफ और वजीर खारजा अब्बास इराक़ची की रवा माह आमद मुतवक्के। तेहरान हुकूमत का पाक सऊदिया तुर्क मुआहदे पर इत्मीनान का इजहार। तर्जुमान ईरानी वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई का कहना है मुआहदे से ईरान को कोई खतरा नहीं। ये खत्ते में अमरीका के बारे में बदलते तासुर की अलामत है। सिक्योरिटी ऐसी शय नहीं जिसे गलत एजेंट से खरीदा जा सके। ऐसे मुआहदे में दुश्मन और खतरे की दुरुस्त निशानदेही जरूरी है ताकि खत्ते में अदम इस्तेहकाम और बदअमनी को रोका जा सके। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का तीसरा मरहला। बाग की 3 और हवेली के 1 हल्के में पोलिंग के बाद वोटों की गिनती जारी। न्यूज़ वन को गैर हतमी गैर सरकारी नताइज मौसूल। पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवारों में सख्त मुकाबला। LA-15 वस्ती बाग का पहला गैर सरकारी और गैर हतमी नतीजा न्यूज़ वन पर। जमात इस्लामी के ब्रिगेडियर डॉक्टर मोहम्मद खान को वाज़ेह बरतरी। तीसरे मरहले के नताइज नई हुकूमत की तश्कील के लिए अहम करार। नून लीग 24 नशिस्तों के साथ सर फहरिस्त। पीपल्स पार्टी का 10 नशिस्तों के साथ दूसरा नंबर। किसी भी मजहब माशरे में लाकानूनियत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मसाइल का हल बातचीत के जरिए निकाला जाता है। बाज़ अनासर ने आज़ाद कश्मीर के हालात जानबूझकर खराब करने की कोशिश की। वज़ीर आज़म की काबीना अरकान से गुफ्तगू। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि नून लीग आज़ाद कश्मीर एक बार फिर तरक्की और खुशहाली का सफ़र शुरू करेगी। किसी को भी बेअमनी और अनारकी फैलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इंतखाबात में अवाम ने नून लीग पर एतमाद का इजहार किया। आज फेज़ 3 के इलेक्शन मुकम्मल होने के बाद जो है हुकूमत साजी का अमल जो है वो शुरू होगा और आज़ाद कश्मीर में आज़ाद कश्मीर के आवाम के मैंडेट से जो है वो एक मुंतखब हुकूमत जो है वो क़याम पज़ीर होगी। नून लीग का आज़ाद कश्मीर में 2/3 अक्सरियत का दावा। हुकूमत बनाने का ऐलान। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह ने कहा पीपल्स पार्टी शिकस्त को धांधली के इल्ज़ामात के जरिए कवर करने की कोशिश कर रही है। अमीर मकाम ने धांधली के इल्ज़ामात को मज़ाक़ करार देते हुए कहा इनके रोने धोने पर हैरत होती है। समझ नहीं आता इल्ज़ाम तराशी से इन्हें हासिल क्या होगा।
آج کے ہونے والے انتخابات میں LA-15 اور LA-16 کے حلقوں میں 9 شکایات تحریری طور پر الیکشن کمیشن کو جمع کرا دی ہیں، جن میں پولنگ بر وقت شروع نہ ہونا، پولنگ سٹاف کے نہ پہنچنے، اور ہمارا پولنگ سٹاف ہوتا ہے جو ان کی جو ایکسیس ہے وہ پولنگ سٹیشنز میں نہیں ہے۔ آزاد کشمیر کے باغ اور حویلی میں بد انتظامی کا الزام، پیپلز پارٹی کی LA-15 اور 16 سے متعلق 9 شکایات درج۔ PP رہنما حسن مرتضیٰ کہتے ہیں شکایات کے بعد دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کارروائی کرتا ہے یا نہیں۔ انتخابات درست انداز میں نہیں ہوئے، قانون کے رکھوالے ہی قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ آزاد کشمیر الیکشن میں مبینہ دھاندلی پر پیپلز پارٹی کا بھرپور احتجاج۔ PP خواتین کا نون لیگ پر انتخابی بے ضابطگیوں کے الزامات۔ آزاد کشمیر میں مبینہ دھاندلی کے ذریعے حکومت بنانے کی کوشش کے خلاف مزاحمت کا اعلان۔ شیلا رضا نے کہا ووٹ کو عزت دینے کا مطلب دھاندلی کو بھی باہر نکالنا ہے۔ شرمیلا فاروقی کا مہاجر نشستیں جیب سے نکلنے کا تنزیہ تبصرہ۔ پنجاب میں آئین و قانون کی صورتحال پر شدید تنقید۔ پلوہ شاہ خان نے شہباز شریف کو لانے والوں کو صدر زرداری کو یاد رکھنے کا مشورہ دے دیا۔ کراچی کے نوجوان تاجر میر رضا کیس میں نیا موڑ، والدین کی استدعا پر عدالتی کمیشن کے قیام کا فیصلہ مؤخر۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا کہنا ہے کہ نئی تحقیقاتی ٹیم پر مقتول کے خاندان کو اعتماد ہے۔ وکیل جبران ناصر کا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو خط، موقف اختیار کیا کہ میر رضا کے والدین جوڈیشل انکوائری نہیں کرانا چاہتے۔ میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ سندھ حکومت جوڈیشل انکوائری کی آڑ میں تحقیقات سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتی ہے۔ پہلے ہمارے منہ میں الفاظ ڈالے جا رہے تھے، اب ہمارے تحفظات بغیر روک ٹوک کے سنے گئے۔ پہلے بار بار کہا جا رہا تھا کہ خودکشی کا کہیں۔ میر رضا کیس میں نئی تحقیقاتی کمیٹی کا 5 گھنٹے طویل اجلاس، مقتول کے والدین کے بیانات قلم بند۔ ورثا نے تحقیقاتی ٹیم میں مزید 2 افسران شامل کرنے کی درخواست کر دی۔ DSP اور انسپیکٹر کے نام تجویز، دونوں افسران کو جلد تحقیقاتی کمیٹی کا حصہ بنایا جائے گا۔ قتل میں اہم شواہد سامنے آ گئے، معدہ، ہاتھوں اور پیروں پر تیزاب کی موجودگی کا انکشاف، مقتول کی شرٹ پر بھی تیزاب اور مبینہ طور پر کسی دوسرے شخص کے پسینے کے نشانات پائے گئے۔ ذرائع کے مطابق نئے افسران کی شمولیت کے بعد تحقیقاتی کمیٹی تحقیقات کا دائرہ مزید وسیع کرے گی۔ میڈیکل بورڈ کی مختلف رپورٹ کے باعث میر رضا کیس مشکل بن گیا، حقیقت جلد سامنے آ جائے گی۔ IG سندھ جاوید اعلیٰ موڈھو کا نیوز کانفرنس میں کہنا تھا نئی کمیٹی میر رضا قتل کیس کو سلجھانے کے لیے دن رات کام کر رہی ہے، کیس اچھے طریقے سے حل ہونا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ متعلقہ حکام کو مقتول کے اہل خانہ سے رابطے جاری رکھنے کی ہدایت کر دی ہے۔ کچھ لوگوں کی صبح اور شام صرف نون لیگ پر تنقید، بھاشن دینے والے پہلے اپنے صوبے کو دیکھ لیں۔ میر رضا کا قتل کیس ابھی تک سندھ حکومت حل نہیں کر پا رہی، وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی تنقید۔ پنجاب میں فیک کیس کہہ کر رپورٹس چھپائی نہیں جاتی، معذور بچی کے کیس میں تھانے کے تمام عملے کو معطل کر دیا۔ ایرانی پارلیمانی کمیٹی میں آبنہ ہرمز اور خلیج فارس کا سیکیورٹی بل منظور۔ سربراہ پارلیمانی نیشنل سیکیورٹی کونسل ابراہیم عزیزی نے کہا اقدام کا مقصد آبنہ ہرمز اور خلیج فارس میں سیکیورٹی اور پائیدار ترقی یقینی بنانا ہے۔ بل کا مقصد قومی مفادات کا تحفظ یقینی بنانا ہے۔ بل سپریم لیڈر کی ہدایت کے مطابق تیار کیا گیا۔ تیاری میں اداروں اور حکومتی محکموں کی تجاویز شامل ہیں۔